अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जावेद। और जैसा कि आप जानते हैं कि एक एक उन्वान पर आपके सामने जो इस्लाह माशरा के उन्वान से आपके सामने बात रखते हैं। इस वक्त मेरे सामने मेरे स्टूडियो में मौलाना रियाज अहमद कादरी उसामी, जो डायरेक्टर रियाज इस्लामिक स्कूल के अलावा चेयरमैन जेड न्यूज़ और पैट्रियट डेली अखबार के भी वो मुदीर आला है। और उससे बढ़कर आपके वालिद मोहतरम मौलाना सिद्दीक, ये जो है शहर हैदराबाद बल्कि तेलंगाना के एक नामवर आलिम दीन है, और उनसे हमारी पुरानी मुलाकात भी है। मौलाना सिद्दीक से मेरी मुराद और हजरत का जो है खासा रहा कि जिस इलाके में आज ये स्कूल जो कायम है, ये दारुल जो स्कूल जो कायम है, इस इलाके के अंदर आप यकीन मानिए कि इस इलाके के अंदर पूरा जो है मतलब तकरीबन लोग ला इल्म थे, इल्म से बहरावर थे, इल्म से दूरी थे। तो ऐसे नाखानदा हजरात के अंदर उस वक्त जो है ना मौलाना की जमीनी सतह से जो है ना जो खिदमत रही, वो जो है काबिल सताइश है। वो मौलाना के फर्जंद और उन्हीं के नक्श कदम पे चलते हुए आज मौलाना रियाज जो है ना बहुत ही खिदमत करते हुए अवाम की खिदमत करते हैं, और जितने नाखानदा लोग हैं उनको खानदगी में बढ़ाने के लिए और उनके अंदर जज्बा पैदा करने के लिए, किरदार साजी करने के लिए बहुत ही गिरान कदर खिदमत है। ना सिर्फ ये अखबारात के जरिए शऊर बेदार करने की कोशिश करते हैं नाजरीन, और आप जो है एक आलिम दीन होते होते, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का जो है ना ज्यादातर इस्तेमाल होता है, तो उसी के मद्देनजर आप सोशल मीडिया जेड न्यूज के भी आप चेयरमैन हैं, इसके जरिए भी अपनी बात को अवाम तक पहुंचाते, मिल्लत इस्लामिया तक पहुंचाते हैं। मौलाना, सबसे पहले आज के इस जो है ना मेरे ASJ न्यूज में आपका खैर मकदम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना, सबसे पहले मेरा सवाल है कि 21 जुलाई के रोजनामा रहनुमा दक्कन में एक ज़ेरे इत्मीनान हैदराबाद में घर से इंसानी ढांचे की बरामदगी और माशरे की बेहसी का शिकार, इस उन्वान पर आपने जो है ना एक कालम लिखा था। तो आप माशरे को इसके जरिए क्या पैगाम देना चाह रहे थे? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जनाब, जैसा आपने फरमाया जावेद साहब, ये असल में हाल ही में जो है नामपल्ली के अंदर एक वाक़या पेश आया था, जिसके सिलसिले में वो काफ़ी मशहूर भी हुआ, क्योंकि 10 साल का अरसा जो है एक शख्स मरे हुए हो गया और उसका घर बंद था, और पुलिस के मुताबिक जो है वो शख्स को कोई पूछे नहीं, कोई देखे नहीं। बाज़ लोग बताए कि वो बीमार है, बाज़ लोग बोले कि वो ज़हनी एतबार से थोड़ा पागल था, फलां था। ये सिलसिला चला। बहरहाल 10 साल के बाद किसी एक वजह से जो है अचानक मालूम हुआ कि उसके अंदर वो इंसान मर भी गया, उसकी हड्डियाँ यानी गोश्त ख़त्म हो गया, यहाँ तक कि जो है सिर्फ ढांचा बचा हुआ है वो भी बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो ऐसी सूरत में जब इसका इल्म हुआ तो इसमें 3 बातें जो है मेरे जहन में फौरी तौर पे आई, जिनको मैं अपने जुमा के बयान में जो है शामिल किया था। वो उसी की खबर जो है अखबारात के अंदर नशर हुई असल में। तो उसमें सबसे पहली चीज़ रिश्तेदारों की बेहिसी है। वो पता चला कि जो है भाई भी हैं, बहनें भी हैं, गालिबन रिश्तेदार हैं उनके, जो इतलात हमको सोशल मीडिया के जरिए से मिली। और कोई भी इंसान ऐसा नहीं जिसका कोई भी नहीं है। सही है, तो कहीं ना कोई किसी ना किसी लिहाज से रिश्ता रहता। तो हम जो इस सिलसिले में देखें तो पहली चीज़, रिश्तेदारों के दरमियान में जो नाइत्तेफाकियाँ इस वक्त में, भाइयों में बहनों में ये जो तजाद बढ़ते जा रहा, बेहद बढ़ गया, इतना ज़्यादा बढ़ गया कि ये फिर सेकंड जनरेशन में भी नफरत को शिफ्ट कर रहे हैं लोग। अच्छा। कि देखिए, आप जो है फलां आपके चीचा दिखे तो मामू दिखे तो आपको सलाम करने की जरूरत नहीं है, तुम उनसे मिलना नहीं, तुम बात नहीं करना। बहुत कम लोग इल्मी और शऊर वाले लोग होंगे जो अपने जज्बात को, अपने मसाइल को बाजू रखते हुए बच्चों को इज्जत सिखा रहे होंगे अपने जिनसे इख्तिलाफ है उनकी। वरना जो मामूली सा इख्तिलाफ भी आ गया तो खुद भी एहतराम नहीं रखते रिश्तों का, और अपने बच्चों को भी इस पर पाबंद करते कि तुम भी एहतराम मत करो। वो एक रिश्तेदारों की बेहिसी के सिलसिले में, और इसी के साथ साथ पड़ोसियों की भी जी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार एतबार से जो है इस सिलसिले में हमारे सामने बातें रखी, पड़ोसियों के हुकूक बताए। और 10 साल के अरसे में किसी पड़ोसी को ख्याल न हो बाजू का घर बंद है, क्या हुआ क्या नहीं, जरा देखेंगे बोल के। मैं मान लीजिए कि 2 हुकूमतें आ गई हमारे पास। एक हुकूमत का पूरा टर्म 10 साल का कंप्लीट होके खत्म हो गया, और अगर देखा जाए तो दूसरी हुकूमत भी आ गई, आए हुए 2 साल के करीब हो गया। लेकिन सूरत हाल ऐसी है कि ना क़ियादतें उस सिलसिले में फिक्रमंद है, ना उलमा हैं, और ना जो है पड़ोसी हैं, ना रिश्तेदार हैं, ना भाई बहन है। तो उस सिलसिले में वो एक बेचैनी थी थोड़ी, तो उस सिलसिले में उसका इजहार ख्याल था। ऐसा मेरा दूसरा सवाल ये है कि खासतौर पे
जो मनशियात से नस्ल को बेशुमार नुकसानात भी हो रहे हैं, और दूसरी तरफ मीडिया समझिए या सोशल मीडिया समझिए और इसका बेदरकी इस्तेमाल कि उसके भी बहुत बड़े बड़े और बुरे नुकसानात हो रहे हैं। तो इस तनाजुर में मोहल्ले वाली सतह पे हाफ़िज़ साहब के जो है ना हमको रियाज साहब क्या इकदाम करना चाहिए, या आइम्मा पे जिम्मेदारी है, या जो इलाके के जो बाअसर जो लोग रहते 8 दिन या 15 दिन में एक मरतबा कुछ कमेटी या जो है ना चाय पे चर्चा या चबूतरे पे चर्चा या इस किस्म का कोई प्रोग्राम करना चाहिए कि आप भी जो है बहुत दर्द रखते हैं कौम व मिल्लत का, तो आपका क्या कहना है? नहीं, ख़ास तौर पे जो मंशियात का जो नशा वगैरह का जो मसला है, ये खालिस मुसलमानों की बस्ती का मसला नहीं है, बल्कि ये तो पूरी रियासत नहीं वो है, लेकिन दुनिया के इसके ऊपर है। मुकामी सतह पे लेकिन क्या अगर हम अपने एतबार से मुसलमान बस्तियों का अगर जायजा लेंगे तो सबसे पहला मसला ये है कि ये जो नई नस्ल है, जो नौजवान नस्ल है, ये नस्ल किसी की सुनने राजी नहीं है। तो वजह ये है कि इनमें तरबियत ही नहीं है, इनको अहमियत ही नहीं मालूम है, ना इनके खुद के माँ बाप की इनके दिलों में अजमत और अहमियत नहीं है, इनके खुद के रिश्तेदारों की अहमियत नहीं है, ना गली वालों की है। अब मसाइल ऐसे हैं कि जिस तरह आप फरमाए, रात रात देखिए आप 2-2 बजे 3-3 बजे तक चबूतरों पे, पहाड़ों पे, कब्रिस्तानों पे, जहाँ पर जो है हमारे आबा व अजदाद सो रहे हैं, वो जगह पे जो है नौजवानों का अड्डा बना हुआ है वो, और वो नशे का अड्डा है, जराइम का। वहां पर जो है आपको रात के वक्त चले गए तो पुलिस वाले एक साहब थे, नाम लेना मुनासिब नहीं है क्योंकि आप जैसा फरमा मीडिया से ताल्लुक है, तो उनसे मेरी मुलाकात हुई तो बोले जिसको भी पकड़ना है, रौडियों को पकड़ना है, गंजेडियों को पकड़ना है तो कब्रिस्तान पे जाके रात में जो है पकड़ लें। तो जराइम का जिस तरह आप फरमा वो अड्डा बना हुआ है जहां हमारे आबा अजदाद सो रहे हैं, और वहां बैठने वालों को एहसास भी नहीं कि हमको भी एक दिन यहीं लेट जाना है और असल जिंदगी की शुरुआत होंगी। मगर नस्ल के अंदर दीन का शऊर नहीं है, दीनी तालीम सीखना, समझना, हलाल हराम की तमीज करना, ये नशा क्या चीज है, कई को करना कई को नहीं करना, किस चीज का नशा करना किस चीज का, कोई इनको एहसास नहीं है। अब इसमें यह होता कि जब वो रिश्तेदार अपने माँ बाप की अहमियत नहीं रखता तो उन्हें गली वाले की क्या रखेगा। तो इस सिलसिले में मैं जहां तक समझता हूँ, आप जैसा फरमाया उलमा और मसाजिद का आप जब जिक्र किए, तो मेरे जहन में एक राय है, अकायद से उठ के काम करने की जरूरत है मसाजिद के अंदर। खास तौर पे बेशुमार मसाजिद हैं, हर आदमी अपने घर के अकीदे से बड़ी मोहब्बत रखता है और अपने अकीदे पे चलता है हर मुसलमान, इसमें कोई डाउट नहीं है। जितने अकायद के मसलक के मानने वाले लोग हैं, हर मसलक का आदमी अपने अपने घर के एतबार से जो उसको उसके वालिदैन की तरफ से उसको हासिल हुआ उस पर उन्हें मेहनत करता। मसाजिद के अंदर ये इस्लाह मुआशरा के उन्वान पर तकारीर की जरूरत है। और मसाजिद का एक सबसे बड़ा मसला ये भी है, आप जब जिक्र किए तो याद आया, हमारे मुकामी लोग होना जरूरी है मसाजिद के अंदर। मसाजिद में हमारे मसाइल के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आप देखिए खुतबात जब दिए जाते हैं आमतौर पर जुमा के, अवाम हमारे बच्चे उर्दू से लाशूर है, नई नस्ल को उर्दू आती ही नहीं आप किसी सूरत में। मौलाना आखिर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, अरे मियाँ वो शरीफ भाई आ रहे कहते तो शरीफ भाई तशरीफ रखिए, बोले तो वो एक साहब आए तो बोले तशरीफ रखिए, तो वो पीछे पलट के देखे क्या हुआ, बोले तो नहीं शरीफ भाई आ रहे शायद, बोले। तो इल्मी उर्दू का जो है हमारे पास अलिफ भी नहीं है हमारे बच्चों के पास। और जो स्कूल्स के अंदर भी जो पढ़ाने का मसला है वो भी बिल्कुल, जो टीचिंग लेवल पे भी जो लोग उर्दू पढ़ा रहे हैं उनका भी जो है मुकम्मल तौर पर कस्ताहाली पड़ गए, उसमें भी कैद पड़ गया कि वो लोग भी वो एतबार की तालीम नहीं दे सक रहे, और बच्चे इसलिए बड़ा तबका मुसलमान बच्चों का हिंदी की तरफ चले आ रहा। मसाजिद के अंदर हमारा अपना आम जबान जो बच्चे समझते, जिस तरह मौलाना आकिल साहब का अंदाज था, वो अंदाज पे काम करने की बेहद जरूरत है। मेरा ऐसा पर्सनल राय यही है। हाफ़िज़ साहब, अब आखिर मेरा सवाल ये है कि जो है अभी मौजूदा सूरत हाल में पुराने शहर में फिर एक मरतबा खूनरेज़ वाक़यात पेश आ रहे हैं। पिछले 2-3 दिन से आप अगर देखते हैं तो थोड़ी थोड़ी बातों पर यानी इंतकामी कार्रवाइयां हो रही, इन्हें उनको मारा, और खास तौर पे इसमें इन्हें जो है अकलियती तबके के ज्यादातर नौजवान जो है ना, या तो कत्ल करने वाले भी वो है और कत्ल होने वाले भी वो है। तो अभी मैं जैसा कि बार बार आपको इस बात तवज्जो देना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो है हम हाथ पे हाथ धर लेके बैठना वो नहीं है, अपने तौर से महल्ले वाली सतह के ऊपर हम, मेरा बोलने का मकसद ये है कि हम पूरे शहर को नहीं बल्कि जो है अगर एक एक महल्ले से अगर आवाज उठना शुरू हो जाएंगी तो जो है ना इसके लिए, या आइम्मा जैसा कि आप बोले कि इस्लाह माशरा के उन्वान से खासतौर पे मसाजिद के अंदर जुम्मे के बयान के अंदर जो खिताबत होती है उसमें होता है, लेकिन बावजूद इसके मैं समझता हूं कि यह इतवार या एक ऐसे मौके के ऊपर एक ऐसी मीटिंग बुलाना चाहिए बाअसर शख्सियात जो होते बस्ती के, इसके अंदर अवामी कायदीन भी अगर मिल जाते हैं
اور مقامی سطح کے جو لیڈرز ہیں وہ لوگ بھی اگر اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں تو لوگ سننے کے لیے ہمارے قوم کی اصلاح کرنا بے حد ضروری ہے. تو اس کا جو ہے اس کا تدارک کے لیے پھر ایک مرتبہ وہی میرا سوال ہے کہ کیا کرنا چاہیے, کوئی ایسی ترتیب یا ترکیب؟ مکاتب جو عام طور پہ مکاتب کے نظام کو مضبوط کرنا سب سے پہلے, اور اسی کے ساتھ ساتھ ہفتہ واری اگر ہم کوئی نہج پہ جو ہے کام کریں گے علاقے سطح کے اوپر, تو اس کے اندر ضرور جو ہے علماء کو اور جو ہے جو صلحاء ہیں یا پھر اسی طریقے سے جو لیڈران وغیرہ ہیں جو سیاسی اور سماجی جن کی فکریں ہیں, وہ لوگوں کو اگر اس میں مدعو کیا جائے تو ظاہر ہے کہ اس سے ایک اچھی اصلاح ہوں گی. مگر مسئلہ یہ ہے کہ تقریب رکھ تو لیں گے, جمع کرنا, تو اس سلسلے میں ایک ڈرگز کے سلسلے میں جو ہے پولیس کی طرف سے ایک پروگرام ہوا تھا, اس میں گیا تھا, تو جو ہے میں دیکھا جتنے آئے سب لوگ یہ بول رہے ہیں ارے ہم نہ پیتے, ہم لوگ ڈرگز کرتے کیا, ہم لوگ نشہ کرتے کیا جو ہم کو بلا لیے بولے. تو بولنے کا مطلب برائی ہوتی, تو اس کی اصلاح کے لیے جو لوگ اس میں ملوث ہوتے ہیں ان کی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. میرے والد محترم ہمیشہ ہم لوگ جب KCR کی گورنمنٹ تھی اس وقت میں جو ہے ہوم منسٹر تھے محمود علی صاحب, ان سے میں ہمارے والد محترم ملے تھے اور ایک بات کا ریپریزنٹیشن ہماری طرف سے ہم پیش کرے تھے کہ جو لوگ قتل کر کے یا تو پھر کسی بھی جرم کے اندر جیلوں میں چلے جا رہے ہیں, ان کی اصلاح کے لیے علماء کو جیلوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے. اس سلسلے میں آپ تھوڑا اس میں سپورٹ کریے. وہ بیچارے اس وقت میں بولے مگر بعد میں پھر کیا ہوا نہیں معلوم, اور دیکھنے تک وہ حکومت ہی ختم ہوئی. مگر ہم اپنی طرف سے کوشش ان کو گزارش کیے تھے کہ علماء کو جیلوں تک ان کی رسائی بہت زیادہ ضروری ہے, ان کی اصلاح کی فکر کے ذریعے سے, کیونکہ قاتلین جتنا زیادہ جرائم کا پورا کھپا وہیں مجمع آپ کو وہیں ملنے والا ہے. اور پھر دوسری چیز کیا ہے, علاقائی سطح پہ اگر کام کریں گے تو مسجد کا مصلی ضعیف حضرات نوجوانوں نے مسجد سے سیدھا نکل رہے اپنے گھر میں کچھ جاتا, راستے میں چلتے ہوئے لوگوں کو کیا میا تم خیریت سے ہے کیا, اگر بولنے کا جذبہ اٹھا تو ایسا آ جاتا کہ بس جو ہے اب اصلاح کرنے پڑ جاتے اس کی. حالانکہ بچوں کو قریب کرنے کی ضرورت ہے. نوجوان بچے کن کے قریب ہو رہے, گنڈوں کے قریب ہو رہے, نوجوان بچے گنجٹیوں کے قریب ہو جا رہے, نوجوان بچے جو ہے ان کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ بنا رہے جو کسی کے لیے نمونہ نہیں ہے, انہیں واقعی نمونہ ہے جس پہ دنیا ہنسنے کے قابل ہے. تو علماء کے قریب جانے راضی نہیں ہے بچے, ملزم دیکھے تو بھاگ جا رہے ہیں, نماز بولے تو بھاگ جا رہے ہیں. ان کو دین کے قریب کرنے کے لیے ایک محبت کے ساتھ, قربت کے ساتھ ان کو ساتھ لے کے چلنے کی ضرورت ہے. اور ایک بڑا طبقہ یہ ہے جو اپنے علم پہ ناز کرتا اور یہ خیال کرتا کہ نہیں بھائی ہم جو ہے نہیں ملتے ہم سے, ہم برے لوگوں میں نہیں رہتے, ان کو برا سمجھ رہا ہے. معاشرہ ہمارا ہے, معاشرے میں رہ رہے ہیں, برا بھی ہمارا ہی ہے. صحیح, برا بھی ہمارا, اچھا بھی ہمارا. بہت بڑی بات آپ نے کہی, بہت اچھی بات ہے. میں اگر یہ میری ویڈیو اگر یہ کمشن پولیس تک اگر جا رہی ہے, یا چونکہ ہوم منسٹر بھی ہمارے CM صاحب کی یہ قلمدان انہی کے پاس ہے, چھوٹی سی آواز ہے ہماری, اگر آپ لوگ اس بات کو شیئر کیجئے. مولانا ریاض صاحب نے ایک بہت اچھی بات کہی کہ خاص طور پہ جو جرائم پیشہ حضرات جو ہے نا, جرائم کا جو مرکز ہے, یہ جرم کرنے کے بعد میں جیل میں جاتے ہیں. تو بہت ناظرین میں غور سے آپ سنیے یہ بات کو, ریاض صاحب نے بہت آسانی سے کہہ دی, لیکن بہت بہترین بات یہ ہے کہ علماء کی رسائی وہاں تک بے حد ضروری ہے. جیلوں میں اصلاح کے لیے اگر ان کے بیانات اگر رکھے, ان عالموں کو وہاں تک اور پہنچائے, ان پنڈتوں کو اگر وہاں تک پہنچائے, اور بڑے بڑے جو کرسچنٹس کے جو فادرز ہوتے ہیں ان لوگوں کو اگر وہاں تک اگر پہنچائے, جیلوں تک اگر پہنچائے اور جیلوں میں ان کی کاؤنسلنگ اگر کرے, تو ناظرین بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے. یہ ہمارے ریاض صاحب نے بہت بہترین بات کہی, میں وہ آپ کا اس کو انالیسس کر کے بہت بڑی بات کہی, میں بہت خوش ہوں اس بات سے. تو پولیس کے اعلیٰ عہدیدار, کمشنر پولیس, DGP اور ہمارے یہاں کے جو پولیس اعلیٰ عہدیدار ہیں, اگر یہ بات سنتے ہیں تو یقیناً اس کا انتظام کیجئے. انشاءاللہ یہ جرم کرنے والوں کو شاید کچھ اصلاح ہو سکی, آگے اللہ کی مرضی ہے. صاحب چونکہ آپ کا تعلق جو ہے نا میڈیا سے بھی ہے, اور ZED نیوز کے بھی آپ چیئرمین رہ چکے ہیں, تو آج کی میڈیا یا سوشل میڈیا کے لیے جو ہے نا آپ کا کیا کہنا ہے, اور خاص طور پہ ایسے اصلاحی جیسا آج ہم بات کر رہے ہیں, یا ہمارا یہی نظریہ رہتا ہے کہ بھائی کچھ اصلاح کے لیے کام کیا جائے, لیکن عام طور پہ یہ میڈیا کا جو ہے تھوڑے جلدی لوگ دیکھنے کے لیے قتل ہو رہا تو امن ویسی ویڈیو ڈال دے رہے, اور جو ہے جو گھریلو جو جھگڑے ہوتے میاں بیوی کے, ان کا انٹرویو لے کے ڈال دے رہے, اس کے بعد پھر ہسبینڈ کا جا کے بول رہے بھائی تمہارے بیوی ایسا بولے, تم بھی میڈیا کے ذریعے جواب دو, اس سے اختلافات اور بڑھے. تو اس میں احتیاط برتنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ بول رہے تو ظاہر میں آیا ہوا میاں بیوی کے سلسلے میں میرا تعلق جو ہے مولانا عاقل صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے حسامیہ سے ہے, اور جو مولانا جعفر پاشا صاحب ہے انہوں نے مجھے جو ہے خلافت بھی دی ہے.
میں حضرت کے پاس جو ہے کیس آیا تھا اس کا ذکر آپ کے سامنے کرتا ہوں کہ ایک لڑکی تھی جس کا جو ہے وہ چاہ رہی تھی کہ جو ہے اپنے شوہر سے صلح کرنا چاہ رہی تھی. تو جب شوہر کو مدعو کرے تو اس وقت شوہر آیا اور بیٹھنے کے بعد پہلا جملہ یہ بولا کہ جو ہے میں اگرچہ کہ جو ہے رجوع ہو رہے تو کر لیتا تھا، لے لیتا، ساتھ لے کے چلے جاتا تھا. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اب میں کسی صورت میں نہیں کرتا. تو وہ کہیں کو تو بولے 3 دن پہلے میڈیا میں ایک بیان جاری کرے، اس کی وجہ سے اب صلح کی کوئی بھی جو ہے ذریعہ نہیں ہے، نہ اس کے لیے میں راضی ہوں، کسی صورت میں نہیں مانتا. اب یقین کے لیے 3 بچے تھے وہ عورت کو. تو اس وقت میں وہ لڑکی ایک بات یہ بولی تھی کہ جو ہے میں نہیں دیتی بولی تھی. کوئی صاحب وہاں تھے پولیس اسٹیشن کے پاس، انہوں نے بولے کہ جو ہے آپ بولو تو میں بول دی. اس کا اتنا اثر ہوگا سوشل میڈیا سے، اتنا بڑا نقصان ایک زندگی نہیں، ایک زندگی نہیں. اگر آپ عدالتوں کا جائزہ لیں گے، شرعی عدالتوں کا لیجیے یا قانونی عدالتیں جو ہماری ہیں ملک کی، اس کا جائزہ لیں گے تو ایسے ہزاروں واقعات آپ کو ملیں گے جس کے اندر جو ہے جب کبھی 2 معاملات میں میاں بیوی کے درمیان میں تیسرے کا دخل شروع ہو گیا، چاہے وہ میڈیا رہو، چاہے وہ ساس سسر رہو، چاہے وہ کوئی بھی رشتہ دار رہنے دیجیے اللہ فلاں، جیسے ہی دخل شروع وہاں سے مسائل شروع. یہ دونوں کبھی ایک نہیں ہو سکتے. تو اس کے لیے میڈیا کے جو یہ کام ہوتا عام طور پر میں جہاں تک سمجھتا ہوں تیلگو میڈیا یا تو پھر جو ہے جو ہمارا ہندی میڈیا وغیرہ ہے وہ عام طور پر اس کو زیادہ پروموٹ نہیں کرتا ایسے چیزوں میں. بہت کم چیزوں میں وہ لوگ ایسی چیزوں میں داخل ہوتے ہیں. میرا ناقص تجربہ ہے، لیکن جتنا زیادہ ہوتا ہے یہ اردو میڈیا کے اندر ہوتا، اور اردو میڈیا میں سوشل میڈیا کے اس میں ہی ہوتا، اور تقریباً لوگ مسلمان ہوتے ہیں. ناقابل تلافی نقصان بھی ہو رہا برابر ہوتا ہے، ضرور ہوتا. اور اس میں صلح کی کوئی کنڈیشن نہیں بچتی، کیونکہ ایک آدمی ذلیل ہونے کے بعد اب دوبارہ اس کی رجوع ہونے کا کوئی ذریعہ نہیں بچتا. بیوی جا کے کھڑے ہو کے بولتی چلو پھر پارٹ 2 بنانے کے چکر میں شوہر بھی بول دیتا، دونوں کی باتیں ہو گئی. آپ انصاف کر بھی نہیں سک رہے ابھی بھی دونوں کی بات سن کے بھی. اور یہ ہر آدمی کے گھر میں اپنی اپنی بیوی ہے، نہیں کر لیا شادی تو آدمی کل کرتا. تو جس کے بعد سمجھ میں اگر دونوں کو بٹھا کے بھی کوئی سنا تو آج تک بھی کوئی میاں بیوی کا مسئلے کا حل نہیں ہے کسی کے بھی پاس. یہ اللہ پاک بنائے ایسا ہی نظام ہے. یہ خوشگوار زندگی ایکا دکا کی گزرتی، باقی سب لوگ اپنے اپنے اعتبار سے محنت کر کے اپنے گھر کے اعتبار سے ایڈجسٹ کر کے چلنے کے مسائل ہیں. لیکن ان کو ہم اگر سوشل میڈیا میں لائیں تو صاف جملہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن نازل ہوا اس میں فرمایا گیا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو جس وقت حضرت حسین فرمائے کہ آئے بھائی آپ بتائیے کہ آپ کو کس کی وجہ سے یہ تکلیف ہوئی، حالانکہ یہ بات عیان تھی کہ آپ کی اہلیہ کی وجہ، حضرت حسن کی بیوی کی وجہ سے وہ کام ہوا تھا، تکلیف میں تھے. جب پوچھے تو آپ نے فرمایا کہ بھائی کہ آپ بھول گئے جو ہمارے نانا پر قرآن نازل ہوا اس میں کہا گیا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. میاں بیوی کے لیے، بیوی میاں کے لیے ایک دوسرے کے عیبوں کو چھپانے کے لیے ہے. بھلا میں آپ کے سامنے کیسا اپنی بیوی کے جو ہے باتیں آپ کے سامنے ظاہر کر سکتا ہوں، حالانکہ سگے بھائی ہے. اور کامن چیز ہے یہ تو کہ ایک دوسرے میں یہ باتیں ہوتی رہتی، بھائی بایاں بایاں ہے شیئر کر لیتے، دوستاں ہیں. اب جب میڈیا میں ایسی باتیں آتی تو دنیا کو سنانے میں کیا مل رہا، کیا عدالت ہے. اور کمنٹس مارنے میں وہ لوگ کو مزے آتے. اور آپ ہم دیکھ رہے ہیں، دیکھیے آپ بھی نیوز چینل چلا رہے، ہم بھی چلا رہے، اور یہ ریٹنگ جو نیوز چینلز کی ہوتی ان کی ترقی سے ہم کو کوئی تکلیف نہیں ہے، مگر جو دیکھنے والے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو. اچھا معیار ان کا پراپر نیوز سیٹ اپ پہ کوئی بھی کام کرنے راضی نہیں. اگر کوئی کر بھی لیے مان لیجئے تو اس کے ویوز آپ کو نہیں آتے. صحیح بات. اور وہ واحد قسم کی ویڈیوز پڑھ رہے ہیں. جب یہ میاں بیوی کی کہانیاں ہوں گے، آپ فلاں ہوں گے فلاں ہوں گے فلاں ہوں گے، یا پھر کوئی کسی دوسرے پہ پراپرٹی کے الزامات لگاتا تو سب لوگوں کی توجہ ادھر چلے آتی. صحیح. تو میں ایسا خلاف نہیں ہوں کسی کے، اپنے اپنے حق ہے کسی کو جو کرنا، لیکن شریعت کی اگر بات کریں گے تو دو ٹوک انداز میں بولنا پڑتا ہے. اس لیے الحمدللہ ہمارے چینل کو ہم لوگ جب شروعات کیے تو مولانا جعفر پاشا صاحب سے ہماری مشاورت ہوئی تھی، اور جو ہے والد محترم کا پرسنل اور مولانا جعفر پاشا صاحب کی مشاورت دونوں کی، اور متفقہ طور پر جو ہے یہ بات طے ہوئی کہ ہم اپنے چینل کے اوپر کبھی بھی کسی بھی قسم کی جو ہے میاں بیوی کے مسائل اور کسی پہ ذاتی حملے جو ہوتے ہیں، جو بھی نزاعی باتیں ہوں گے ہم اس کو کبھی جو ہے اپنے چینل سے نشر نہیں کریں گے. بہرحال ناظرین آج کی بات کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو یقیناً آپ شیئر کیجئے اور یقیناً اس کا جو ہے مشاہدہ کیجئے، اس کو پورا سنیں. بات سمجھنی ہو تو پھر ویڈیو کو پورا دیکھنا پڑتی ہے. تو بہرحال اور ایک ابھی ریاض صاحب ہمارے پاس آئے، اس کے لیے
नाज़रीन मैं रियाज साहब का भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और साथ ही साथ ये भी आज हमारे सोशल मीडिया के जो साथी है या मीडिया के जो हमारे सहाफ़ी बिरादरान है मैं उनके लिए ये दरख्वास्त करता हूँ कि हमारे जैसा कि हमारे रियाज साहब ने कहा और खुद मेरा भी उसका एक वो अंदाज है कि भाई आप कोई ऐसे वीडियोस मत डालिए जिससे कौम व मिल्लत का नुकसान हो सके या मुल्क का नुकसान हो सके या हमारे मुआशरे का नुकसान हो सके। अरे साहब इस्लाही प्रोग्राम्स बनाइए, बातचीत कीजिए, डिबेट्स कीजिए। मीडिया का काम ही डिबेट्स करना है। खबर तो खबर ही होती है, वाकया तो वाकया होता है। तो आप ख्याल कीजिए, थोड़ा देखकर ये मियाँ बीवी के झगड़े हो या इस किस्म के जो है ना वीडियो से आप इज्तिनाब कीजिए, परहेज कीजिए। आज की बात यहीं पे वो खत्म